اللهم صل على محمد وعلى آل محمد। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज के इस सबक में हम सीखेंगे सूरतुल क़सस की आयत नंबर 43 से 43 नंबर आयत है सूरतुल क़सस की। पारा नंबर 20 है अम्मन खलक़। आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द आतैना मूसल किताब मिन बअदि मा अहलकनल क़ुरूनल ऊला बसाइर लिन्नास वहुदन वरहमतन लअल्लहुम यतज़क्करून। वमा कुन्त बिजानिबिल ग़रबिय्यि इज़ क़ज़यना इला मूसल अम्र वमा कुन्त मिनश शाहिदीन। वलाकिन्ना अंशअना क़ुरूनन फ़ततावल अलैहिमुल उमर वमा कुन्त सावियन फ़ी अहली मदयन तत्लू अलैहिम आयातिना वलाकिन्ना कुन्ना मुरसिलीन। वमा कुन्त बिजानिबित तूरि इज़ नादैना वलाकिन रहमतम मिर रब्बिका लितुन्ज़िर क़ौमन मा अताहुम मिन नज़ीरिन मिन क़ब्लिक लअल्लहुम यतज़क्करून। वलौला अन तुसीबहुम मुसीबतुम बिमा क़द्दमत ऐदीहिम
فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.